मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सूरतुल जुमा, कुरान शरीफ की सूरत में 62 सूरत जुमा का तर्जुमा। अगरचे इस सूरत में नमाज जुमा के अहकाम भी बयान किए गए हैं, लेकिन जुमा बहैसियत मजमूई इसके मज़ामीन का उन्वान नहीं, बल्कि दूसरी सूरतों के नामों की तरह ये नाम भी अलामत ही के तौर पर है। ज़माए नुज़ूल, पहले रुकू का ज़माना नुज़ूल 7 है और गालिबन ये फतह खैबर के मौके पर या इसके बाद करीबी ज़माने में नाजिल हुआ है। बुखारी, मुस्लिम, तिरमिज़ी, निसाई और इब्न जरीर ने हज़रत अबू हुरैरा की रवायत नकल की है कि हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठे हुए थे जब ये आयात नाजिल हुई। हज़रत अबू हुरैरा के मुतल्लिक ये बात तारीख से साबित है कि वो सुलह हुदैबिया के बाद और फतह खैबर से पहले ईमान लाए थे, और खैबर की फतह इब्न हशाम के बकौल मुहर्रम और इब्न साद के बकौल जमादुल ओला 7 में हुई है। बस करीन कयास ये है कि यहूदियों के इस आखिरी गुट को फतह करने के बाद अल्लाह ताला ने इनको खिताब करते हुए ये आयात नाजिल फरमाई होंगी, या फिर इनका नुज़ूल इस वक्त हुआ होगा जब खैबर का अंजाम देकर शुमाली हिजाज की तमाम यहूदी बस्तियां इस्लामी हुकूमत की ताबे फरमान बन गई थी, या फिर इनका नुज़ूल इस वक्त हुआ होगा जब खैबर का अंजाम देकर शुमाली हिजाज की तमाम यहूदी बस्तियां इस्लामी हुकूमत की ताबे फरमान बन गई थी। दूसरा रुकू हिजरत के बाद करीबी ज़माने ही में नाजिल हुआ है, क्योंकि हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना तैयबा पहुंचते ही 5वें रोज जुमा कायम कर दिया था, और इस रुकू की आखिरी आयात में जिस वाक़या की तरफ इशारा किया गया है वो साफ बता रहा है कि वक़ामत जुमा का सिलसिला शुरू होने के बाद लाज़िमन किसी ऐसे ज़माने ही में पेश आया होगा जब लोगों को दीनी इज्तिमात के आदाब की पूरी तरबियत अभी नहीं मिली थी। मौजू और मज़ामीन जैसा कि ऊपर हम बयान कर चुके हैं, इस सूरह के 2 रुकू 2 अलग ज़मानों में नाजिल हुए हैं, इसलिए दोनों के मौजू अलग हैं और मुखातिब भी अलग। अगरचे इनके दरमियान एक नूह की मुनासबत है जिसकी बिना पर इन्हें एक सूरह में जमा किया गया है, लेकिन मुनासबत समझने से पहले हमें दोनों के मौजूआत को अलग अलग समझ लेना चाहिए। पहला रुकू इस वक्त नाजिल हुआ जब यहूदियों की वो तमाम कोशिशें नाकाम हो चुकी थी जो इस्लाम की दावत का रास्ता रोकने के लिए पिछले 6 साल के दौरान में उन्होंने की थी। पहले मदीना में इनके 3 ताकतवर कबीले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नीचे दिखाने के लिए एड़ी चोटी तक का जोर लगाते रहे। नतीजा ये देखा कि एक कबीला पूरी तरह तबाह हो गया और 2 कबीलों को जला वतन होना पड़ा। फिर वो साजिशें करके अरब के बहुत से कबाइल को मदीना पर चढ़ा लाए, मगर गज़वा अहज़ाब में इन सब ने मुंह की खाई। इसके बाद इनका सबसे बड़ा गुट खैबर रह गया, जहां मदीना से निकले हुए यहूदियों की भी बड़ी तादाद जमा हो गई थी। इन आयात के नज़ूल के वक्त वो बगैर किसी गैर मामूली ज़हमत के फतह हो गया और यहूदियों ने खुद दरख्वास्त करके वहां मुसलमानों के काशकारों की हैसियत से रहना कबूल कर लिया। इस आखिरी शिकस्त के बाद अरब में यहूदी ताकत का बिल्कुल खात्मा हो गया। वादिल कुरा, फिदक, तीमा, तबूक सब एक एक करके हथियार डालते चले गए, यहाँ तक कि अरब के तमाम यहूदी इस इस्लाम की रियाया बनकर रह गए, जिसके वजूद को बर्दाश्त करना तो दरकरार जिसका नाम सुनना तक इन्हें गवारा न था। ये मौका था जब अल्लाह ताला ने इस सूरह में एक मरतबा फिर इनको खिताब फरमाया, और गालिबन ये आखिरी खिताब था जो कुरान मजीद में इनसे किया गया। इसमें इन्हें मुखातिब करके 3 बातें फरमाई गई हैं। नंबर 1, तुमने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसलिए मानने से इनकार किया कि ये इस कौम में मबूस हुआ था जिसे तुम हिकारत के साथ उम्मी कहते हो। तुम्हारी इल्जाम बातिल पे था कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाजमन हमारे अपनी कौम का ही होना चाहिए। तुम ये फैसला किए बैठे थे कि तुम्हारी कौम से बाहर का जो शख्स सल का दावा करे वो जरूर झूठा है, क्योंकि ये मनसब तुम्हारी नस्ल के लिए मुख्तस हो चुका है और उम्मियों में कभी कोई रसूल नहीं आ सकता। लेकिन अल्लाह ने इन्हीं उम्मियों में से एक रसूल उठाया है जो तुम्हारी आंखों के सामने इसकी किताब सुना रहा है, नफूस का तज़किरा कर रहा है और इन लोगों को हिदायत दे रहा है जिनकी गुमराही का हाल तुम खुद जानते हो।
یہ اللہ کا فضل ہے جسے چاہے دے، اس کے فضل پر تمہارا اجارہ نہیں ہے کہ جس سے تم دلوانا چاہو اسی کو وہ دے، اور جسے تم محروم رکھنا چاہو اسے وہ محروم رکھے۔ نمبر 2، تم کو تورات کا حامل بنایا گیا تھا مگر تم نے اس کی ذمہ داری نہ سمجھی، نہ ادا کی۔ تمہارا حال اس گدھے کا سا ہے جس کی پیٹھ پر کتابیں لدی ہوئی ہوں اور اسے کچھ نہیں معلوم کہ وہ کس چیز کا بار اٹھائے ہوئے ہے، بلکہ تمہاری حالت گدھے سے بھی بدتر ہے۔ وہ تو سمجھ بوجھ نہیں رکھتا مگر تم سمجھ بوجھ رکھتے ہو، اور پھر کتاب اللہ کے حامل ہونے کی ذمہ داری سے فرار ہی نہیں کرتے، دانستہ اللہ کی آیات کو جھٹلانے سے بھی باز نہیں رہتے۔ اس پر الزام یہ ہے کہ تم اللہ کے چہتے ہو اور رسالت کی نعمت ہمیشہ کے لیے تمہارے نام لکھ دی گئی ہے۔ گویا تمہاری رائے یہ ہے کہ خواہ تم اللہ کے پیغام کا حق ادا کرو یا نہ کرو، بہرحال اللہ اس کا پابند ہے کہ وہ اپنے پیغام کا حامل تمہارے سوا کسی کو نہ بنائے۔ نمبر 3، تم اگر واقعی اللہ کے چہتے ہوتے اور تمہیں اگر یقین ہوتا کہ اس کے ہاں تمہارے لیے بڑی عزت اور قدر و منزل کا مقام محفوظ ہے تو تمہیں موت کا ایسا خوف نہ ہوتا کہ ذلت کی زندگی قبول ہے، مگر موت کسی طرح قبول نہیں۔ یہی موت کا خوف ہی تو ہے کہ جس کی بدولت پچھلے چند سالوں میں تم شکست پر شکست کھاتے چلے گئے ہو۔ تمہاری یہ حالت آپ ہی اس بات کی دلیل ہے کہ اپنے کرتوتوں سے تم خود واقف ہو اور تمہارا ضمیر خوب جانتا ہے کہ ان کرتوتوں کے ساتھ مرو گے تو اللہ کے ہاں اس سے زیادہ ذلیل ہوا خوار ہو کے جتنے دنیا میں ہو رہے ہو۔ یہ ہے پہلے رکوع کا مضمون۔ اس کے بعد دوسرا رکوع جو کئی سال پہلے نازل ہوا تھا، اس سورہ میں لا کر اس لیے شامل کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کے سبت کے مقابلے مسلمانوں کو جمعہ عطا فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو متنبہ فرمانا چاہتا ہے کہ وہ اپنے جمعے کے ساتھ وہ معاملہ نہ کریں جو یہودیوں نے سبت کے ساتھ کیا تھا۔ یہ رکوع اس وقت نازل ہوا تھا جب مدینہ میں ایک روز عین نماز جمعے کے وقت ایک تجارتی قافلہ آیا اور اس کے ڈھول تاشوں کی آواز سن کر 12 آدمیوں کے سوا تمام حاضرین مسجد نبی سے قافلے کی طرف دوڑ گئے۔ حالانکہ اس وقت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے۔ اس پر یہ حکم دیا گیا کہ جمعے کی اذان ہونے کے بعد ہر قسم کی خرید و فروخت اور ہر دوسری مصروفیات حرام ہے۔ اہل ایمان کا کام یہ ہے کہ اس وقت سب کام چھوڑ چھاڑ کر اللہ کے ذکر کی طرف دوڑیں۔ البتہ جب نماز ختم ہو جائے تو انہیں حق ہے کہ اپنے کاروبار چلانے کے لیے زمین میں پھیل جائیں۔ احکام جمعے کے بارے میں یہ رکوع ایک مستقل سورہ بھی بنایا جا سکتا تھا اور کسی دوسری صورت میں بھی شامل کیا جا سکتا ہے، لیکن ایسا کرنے کے بجائے خاص طور پر اسے یہاں ان آیات کے ساتھ لا کر ملایا گیا جن میں یہودیوں کو ان کے انجام بد کے اسباب پر متنبہ کیا گیا ہے، اور اس کی حکمت ہمارے نزدیک وہی ہے جو اوپر ہم نے بیان کی ہے۔ تو دوستو، آپ نے سنا ہے کہ نماز جمعہ کی جب اذان پہلی ہوتی ہے تو اس وقت اور جب تک جماعت نہیں ہوتی اس وقت تک خرید و فروخت ہمارے اوپر حرام ہے۔ تو خدا را ایسی غلطیاں نہ کریں، ہم بہت سی غلطیاں ایسی کر رہے ہیں جو ہمیں پتہ ہے اور بالکل یہودیوں کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں۔ تو اپنے آپ کو روکیں، برائی سے جتنا ہو سکتا ہے اپنے آپ کو روکیں۔ اس میسج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسروں تک یہ پیغام پہنچے کہ نماز جمعہ ہمارے لیے کتنی اہمیت کا حامل ہے۔ جب اذان ہوتی ہے، پہلی اذان ہوتی ہے 12 ساڑھے 12 بجے، جب جمعے کی پہلی اذان ہوتی ہے، ہم اس سے پہلے خرید و فروخت بند کر دینی چاہیے، اور ہم جمعے کی نماز تک صرف 2-3 گھنٹے کا ٹائم ہے، اس کے بعد ہم اپنی خرید و فروخت شروع کر سکتے ہیں، جو مرضی کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو ترجمہ اور تفسیر ہم نے پڑھی ہے سو جمعہ کی، اس کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام۔